अदाना गुलजार साहिबा, हम देख रहे हैं कि खान साहब को तकरीबन 2.5 साल से ज़्यादा हो चुका है अब जेल में। वकला से हम बात करते हैं, काफ़ी अरसे से कह रहे हैं कि महीने बाद 2 महीने बाद, तो वकला भी जवाब नहीं देते। कारकुनान बहुत मायूस हो गए PTI के। आपको कोई दरवाज़ा या फिर कोई रास्ता निकलता हुआ दिखाई दे रहा है खान साहब की रिहाई को लेकर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अगर तो इमरान खान जेल से नहीं निकलते तो मैं आपको ये बता दूं कि आपकी मईशत मज़ीद जो डूब चुकी है वो डूब रही है। पाकिस्तान की इंडस्ट्री बंद हो रही है। मुझसे मत पूछें, फैसलाबाद जाएं, सियालकोट जाएं, गुजरावाला जाएं। इमरान खान पाकिस्तान की ज़रूरत है। लोग पाकिस्तान से भाग रहे हैं। 15 लाख बंदा पढ़ा लिखा गैर पढ़ा लिखा हर साल पाकिस्तान को छोड़ के जा रहा है। सो इस वक्त आम पाकिस्तानी की ज़रूरत इमरान खान है। एलीट्स जिस तरह हुकूमत चल रही है, एलीट्स की ज़रूरत है बिलावल और मरियम, बट अवाम जो 99% पाकिस्तानी लोग हैं, उनको इमरान खान की ज़रूरत है। एक दफ़ा भी खान साहब ने मुझे ये नहीं कहा, जेल में 8 दफ़ा मैं मिली उनसे, अगर उन्होंने एक दफ़ा कहा कि मुझे आज़ादी चाहिए, मुझे जेल से निकालो, मुझे सज़ा क्यों दी, मुझे मुल्क, वो क्या था, मुझे क्यों निकाला, पुराना वो ड्रामा। खान सिंपली वांट्स द बेस्ट फॉर पाकिस्तान, वरना आई कैन अश्योर यू दैट ये लोग दे बेग हिम इन जेल, जाते हैं, मिलते हैं, मुज़ाकरात करते हैं, बट शर्त ये होती है कि तुमने सियासत छोड़नी है, तुमने पाकिस्तान छोड़ना है। वो नहीं छोड़ा, वो जेल में बैठा है। आपने कहा कि मुज़ाकरात के लिए खान साहब ने आपको कहा कि मैं किसी पे माफ़ करने के लिए सबको तैयार हूँ, लेकिन अलीमा खान साहब ने ये स्टेटमेंट दी है कि इमरान खान के साथ जो मुज़ाकरात की बात करेगा वो हम में से नहीं है, वो दुश्मन है। क्या करेगा? जो मुज़ाकरात की बात करेगा वो हम में से नहीं है। अलीमा खान साहब ने 2 से 3 मरतबा ये कहा है जो पार्टी का रहनुमा मुज़ाकरात करेगा। तो आप कह रही है कि खान साहब मुज़ाकरात के हामी है, तो फिर ये कैसे होगा? मुज़ाकरात तो फिर नहीं होंगे। नहीं, ये 2 डिफरेंट चीज़ें हैं। मैं आपको खान साहब से जेल में बात बता रही हूँ फरवरी 2024 की, और उसमें मेरे गवाह हैं 15-20। उस ज़माने में इतनी वो नहीं होती थी, 8 लोग बैठे थे, 8 और आ जाते थे। तो सब गवाह के खान ने कहा था कि पाकिस्तान की बका के लिए मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ। दूसरी बात, खान ने अचकज़ई साहब को लीडर ऑफ अपोजिशन भी बनाया है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन का हेड भी बनाया है, और अभी जो शहबाज शरीफ ने मुज़ाकरात की हालिया ऑफ़र की है उसमें अचकज़ई साहब ने यही कहा कि अगर खान साहब इजाज़त देंगे तो हम मुज़ाकरात बिल्कुल करेंगे, इसलिए खान साहब से मुलाकात ज़रूरी है। तीसरी बात, अगर आपको याद है 26 नवंबर के मैसेकर के बाद यहाँ पर पूरे मुज़ाकरात हुए हैं। साहिबजादा हामिद रज़ा, गौहर साहब, ये सारे, सलमान राजा साहब उसमें बैठ चुके हैं, उसमें बात हो चुकी है। और अगर आपको याद है सेनेटर सिद्दीकी जो अब नहीं रहे, उन्होंने क्या कहा कि खान ने हमसे 3 चीज़ें मांगी मुज़ाकरात में। नंबर 1, CCTV फुटेज निकाला जाए 9 मई का और दिखाएं कि किसने करवाया। हम पे डालते हैं ना उसका मलबा, तो निकाले वो, उसकी किधर है फुटेज। दूसरा, 26 नवंबर की इंक्वायरी होगी, इंडिपेंडेंट जुडिशियल इंक्वायरी की, किसने किया। और तीसरा, जो बेगुनाह सियासी कैदी हैं उनको रिहा किया जाए। तो अलीमा खान जो बात कर रही है वो कुछ और है, वो कॉम्प्रोमाइज़ की बात कर रही हैं। मुज़ाकरात खान साहब का एक स्टेटेड पॉलिटिकल पोजीशन है। खान की बहनें, खान की बीवी, वो ज़ईफ़ हैं, वो गैर सियासी हैं, उनकी इज़्ज़त करते हैं, उनके साथ हर जगह खड़े होते हैं। लेकिन अल्टीमेट जो ऑर्डर है मुज़ाकरात का, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी महमूद अचकज़ई की है, वो तो निभाएगा। मुज़ाकरात के लिए जो मुलाकातें रुकी हुई हैं खान साहब की, उसमें पार्टी अडियाला जेल के बाद बैठती है, जुमरात वाले दिन भी, मंगल वाले दिन भी जी, लेकिन कोई कामयाबी नहीं मिल रही। तो फिर नहीं होगी। देखिए ना, जब तक खान से मुलाकात नहीं होगी, जब तक खान से इंस्ट्रक्शन नहीं मिलेगा, जब तक खान साहब से गो हेड नहीं मिलेगा, तो फिर कुछ नहीं हो सकता। ऐसे ही होगा ना, स्टेलमेट होगा। मुल्क की मकबूल तरीन जो पार्टी है वो मुलाकात के लिए अडियाला जेल के बाद धरना देती है। वो कॉल देते हैं कि 10,000 लोग आएंगे, लेकिन वहाँ पे उतनी बड़ी तादाद में लोग नहीं पहुँच पाते। इसकी क्या वजह है? देखिए, अभी तक ना गौहर साहब ने ना सलमान साहब ने 10,000 लोगों की कोई कॉल दी है, वरना MNAs को पता चल जाता। और अलीमा खान बारहा ये कह चुकी है कि अगले मंगल को 10,000 लोग आएंगे, लेकिन बहुत अच्छी बात है, इसमें कोई बुराई नहीं है। अच्छा, मैं जी अभी पिछले ट्यूसडे को जब आ रही थी पेशावर से, मुझे पेशावर से इस्लामाबाद जो 2 घंटे का रास्ता है, टोल टू टोल तो घंटा है, लेकिन लवाजमात लगा के 2 घंटा हो जाता है, 2.5 हो जाता है, मैं 5 घंटे में पहुंची हूँ। ये बच्चा मेरे साथ खड़ा है, हमें एक नाके से रिटर्न किया गया, वहाँ से 3 MNAs गुजरे हैं, बट मुझे खास रिवर्स किया गया। पता नहीं मुझसे इनकी क्या दुश्मनी है पंजाब पुलिस की, बट मुझे भी वापस भेज दिया गया। बाकी MNAs सारे पहुँच गए, मैं नहीं पहुँच पाई। मैं पता नहीं कहाँ से खेतों से कीचड़ में हम पहुँच जाते हैं। मेरे साथ 4 लोग थे, और मैं 10 लोग भी अगली दफ़ा ले जाऊँगी, वो कोई इशू नहीं है, लेकिन इस दफ़ा 4 लोग थे। वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी नफरी होती है, सारी दुनिया वहाँ खड़ी होती है, और जो MNA आते हैं अपने लोग साथ में लेके आते हैं। तो अगर 10,000 लोग हों या 10 लाख लोग हों, इसमें ना कोई बुराई है और ना इसमें कोई कमज़ोरी है। अदाना गुलजार साहिबा, महमूद खान अचकज़ई साहब के अपोजिशन लीडर बनने के बाद क्या आपको लग रहा है कि हुकूमत और PTI के दरमियान, और बिलखुसूस इमरान खान की रिहाई के हवाले से जो मामलात हैं या जो चीज़ें हैं, वो पॉजिटिव वे में आगे बढ़ सकती हैं? इमरान खान की रिहाई का रास्ता निकल सकता है महमूद खान अचकज़ई के अपोजिशन लीडर मुकर्रर होने के बाद? बेटा देखिए, लेट्स अब वो अपना काबा ज़रा सीधा कर लेते हैं ना। दिस इज़ नॉट अबाउट इमरान खान, दिस इज़ अबाउट पाकिस्तान। खान साहब को पाकिस्तान का गम लिए हुए हैं, उनको अपना गम नहीं है। मैंने फिर बताया कि अगर खान साहब रिहाई चाहते तो ये बथेरे डील्स जो उनको होती हैं
کہ باہر چلے جاؤ, یورپ چلے جاؤ, امریکہ چلے جاؤ, UK چلے جاؤ, بنیگالہ بیٹھ جاؤ, زمان پاک چلے جاؤ, لیکن چپ کر کے بیٹھو اور -1 کی ٹیم کو آگے لے آؤ. یو تھنک خان کو نہیں پتہ کہ پاکستان میں بیٹھے PTI کے اندر کون لوگ ہیں جو ان کو مائنس کرنا چاہ رہے. خان کو ایک ایک بات پتہ ہے, لیکن خان کیوں نہیں مانتا؟ اٹ از ناٹ اباؤٹ ہز فریڈم. ان کو پیسے آفر ہوئے, ان کو بادشاہتیں آفر ہوئی ہیں, سب نے کی ہیں. خان سیڈ نو, نتھنگ ڈوئنگ. سو محمود اچکزئی صاحب, خان نے جو ان کو کام دیا ہے وہ کیا ہے؟ تحریک تحفظ آئین پاکستان, ناٹ آئین PTI. بار بار کہہ چکی ہوں, بٹ عوام کے لیے, ہم سب کے لیے ضروری کہ یاد رکھیں. خان صاحب نے محمود اچکزئی کو یہ نہیں کہا کہ مجھے جیل سے نکالو. ہاں, اچکزئی صاحب آئیں گے, آپ نیشنل چینج دیکھیں گے. عمران خان کا جیل سے نکلنا وہ تو PTI کے لیے, پاکستانی عوام کے لیے ایک خوشی کا سبب ہوگا, لیکن عمران خان جس چیز کے لیے لڑ رہے ہیں, keep that front and center. He is fighting for Pakistan, not his own freedom. الٹیمیٹلی اس کا فائدہ خان صاحب کی پارٹی کو یا خان صاحب کو بھی ہوگا ان کی رہائی کے حوالے سے. دیکھیں, خان صاحب ہمارا لیڈر ہے, وہ اللہ تعالیٰ کا ایک تحفہ ہے. ہمیں خوشی ہو سکتی ہے ان کے نکلنے سے, ہمیں ان کی زندگی چاہیے. میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں, ہم کھمبا الیکشن لڑ کے آئے ہیں. عمران خان نہ ہو تو شاندانہ گلزار کو کون جاتا ہے, پرویز خٹک کو کون جاتا ہے, محمود خان کو کون جاتا تھا. یہ جن لوگوں کو یہ نشے ہے نا کہ ہم کوئی چیز ہے, کوئی بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ تو ذل من تشاء, تو عز من تشاء, وہ تو ذل من تشاء بیدک الخیر. عزت لینے دینے والا اللہ ہے, خیر کے ہاتھ اللہ کے ہیں, لیکن اس کے بعد الیکشن میں ووٹ عمران خان کو پڑا ہے. اور 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف یا تحریک تحفظ آئین پاکستان کیا کرنے جا رہی ہے؟ کیونکہ علیمہ صاحبہ نے کہہ دیا ہے کہ یہ کال PTI کی نہیں ہے, تحریک تحفظ آئین پاکستان کی ہے. تو اس دن کیا یہ ایک ون ڈے میچ ہوگا, ہڑتال ہوگی, جو پہیا جام ہڑتال کے آپ لوگوں نے کال دی ہے وہ ہوگی, یا پھر اس کے بعد پھر روڈ بند کرنے کا بھی پلان؟ دیکھیں, روڈ میپ جو اچکزئی صاحب بے شک تحریک تحفظ آئین کے ہیڈ ہے, بٹ ہمارے لیڈر اپوزیشن بھی ہیں PTI کے. ٹھیک ہے, یہ ان کا ڈبل رول ہے. ان کا تو مینیفیسٹو نکل آیا, انہوں نے پبلش کر بھی دیا, ٹویٹر پہ بھی آ گیا, ہارڈ پرنٹ بھی آ گیا ہے. اسی طرح ہماری اپنی پارلیمانی پارٹی میٹنگ ہونی تھی آج, اب وہ منڈے کو شفٹ کر دی گئی ہے. اس میں تمام جتنے بھی MNA سینیٹر سارے ہوں گے, اس پہ ڈسکشن ہوگا. شاید MPs کو بھی بلا لیا جائے, شاید ہم CM کو بھی انوائٹ کریں. اس میں بھی ہمارا جو فائنل عمل ہے وہ انشاءاللہ نکالا جائے. شاندانہ گلزار صاحب, یہ بتائیے گا کہ شیر افضل بروت صاحب نے مارچ کے اندر کال دینے کا کہا ہے کہ اگر عمران خان کو رہا نہ کروائی PTI تو میں کال دے رہا ہوں مارچ تک اور کارکنان کو کھڑا کر دوں گا. ایک طرف سہیل افریدی جو ہے وہ کافی اسٹریٹ موومنٹ میں کامیاب ہوئے ہیں. کیا سمجھتی ہیں کہ آنے والے دنوں میں سہیل افریدی اور شیر افضل بروت ایک سٹیج پہ کھڑے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ دونوں کے پیچھے کارکنان کی بڑی تعداد ہے؟ دیکھیے, شیر افضل بروت صاحب بے شک وہ فی الحال PTI کا حصہ نہ ہوں, بٹ وہ خان کے لوئلسٹ میں ان کو سمجھتی ہوں, اور چاہیے کہ وہ سہیل افریدی کی مدد کریں. اگر واقعی الحمدللہ ان کے پاس اتنی بڑی نفری ہے, وہ چاہیے کہ ہر سٹیج پہ, ہر سٹیپ پہ سہیل صاحب کے پاس جائیں, CM پہ کال کریں, ان کو آفر کریں. جس طرح آپ نے اسٹریٹ موومنٹ سٹارٹ کی ہے, میں آپ کی مدد کرنے کو تیار ہوں. یہ جو ابھی خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں, مغرب اور مشرق میں جو چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں, اس سے پاکستان کی سیاست کے اوپر کیا امپیکٹ پڑنے والا ہے؟ کیا یہاں بھی ماحول تبدیل ہونے والا ہے؟ کیا خان باہر آنے والا ہے؟ جو صورتحال اس وقت خطے کی بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. دیکھیے, اس وقت جو آپ کی ایک منٹ پرچی سرکار ہے نا, ان کی نہ کوئی فورن پالیسی ہے, نہ ان کی کوئی سوچ ہے, نہ ان کا کوئی فہم ہے. جو ادھر سے پرچہ آ گیا وہ اس پہ پڑھ, تو ادھر سے آپ کچھ ایکسپیکٹ مت کریں. ہاں, البتہ انشاءاللہ اگر پرائم منسٹر عمران خان اپنی سیٹ واپس سنبھالتے ہیں تو پھر آپ ایک روبسٹ فورن پالیسی ضرور ایکسپیکٹ کیجیے گا. پاکستان کی جو ایک عزت ہے, پاکستان کا ایک جو رول ہے, پاکستان کا ایک جو اسٹیچر ہے, وہ انشاءاللہ دنیا میں دوبارہ ریسٹور ہوگا. اور پاکستان کی جو ایک اصلی اپنی ایک نام ہے, پاکستان کا ایک واحد ملک ہے جو اسلام کے نام پہ بنا ہے, آپ وہ دیکھیں گے. پھر پالیسی بھی ہوگی. کب تک عمران خان صاحب کو رہا ہوتے ہوئے دیکھ رہی ہیں؟ فروری سے پہلے حامد میر صاحب نے بھی ایک خبر دی ہے کہ فروری سے پہلے جو ہے عمران خان صاحب رہا ہو جائیں گے. آپ کو لگ رہا ہے کہ خان صاحب پہلے رہا ہو جائیں گے؟ میرے پاس ڈیٹ یا ٹائم ٹیبل تو نہیں ہے بھائی, لیکن میں بتا دیں کب تک رہا ہو. ایبسولوٹلی نو آئیڈیا. آل آئی نو از کہ پاکستان میں ہو جائیں گے انشاءاللہ. پاکستان از سنکنگ. پاکستان 4 مہینے بعد ہو جائیں گے. میں آئی اسپیک؟ تھینک یو سر. پاکستان از ٹینکنگ, پاکستان اکانومی از ٹینکنگ. اگر آپ کو پاکستان کو بچانا ہے, آپ کو عمران خان کو دوبارہ وزیر اعظم بنانا پڑے گا, آپ کا دل اچھا ہو یا برا. سو